साहब से मैंने एक क्वेश्चन किया ना हुकूकुल उबाद के हवाले से। जी जी करें, डॉक्टर साहब आपका सवाल सुन रहे हैं। अच्छा, अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब। वालेकुम अस्सलाम जनाब, जी सवाल कीजिए जनाब। अच्छा डॉक्टर साहब, मेरा क्वेश्चन ये है कि हुकूकुल उबाद जो है, एक तो होता है अपनी फैमिली में, जी अपनी फैमिली में भी हुकूकुल उबाद बहुत लाजिम है। जी अपनी फैमिली के अलावा जो हमसाए होते हैं, जी जी जैसा कि मैं इसकी एक मिसाल देता हूँ आपको, रमजान मुबारक चल रहा है, हम तो बड़ी अच्छी तरीके से सहरी भी रख लेते हैं, अफ्तारी भी बड़ी अच्छी तरह कर लेते हैं, ईद की खुशियों में बड़े शामिल हो जाते हैं। हमारे क्या हकूक है? हमें अपनी फैमिली को प्रायोरिटी देनी चाहिए या अपने हमसाए से लेनी चाहिए? जी बिल्कुल ठीक है। अच्छा, दूसरा डॉक्टर साहब, मैंने एक और सवाल ये करना है आपसे। जी दूसरा ये, हेलो जी जनाब जनाब। अच्छा अच्छा डॉक्टर साहब, सवाल ये है कि ये जो लोग रमजान शरीफ शुरू होते ही जखीरा बंदी करते हैं, महंगाई का बाजार गर्म कर देते हैं, क्या वो जो उस कमाई से जो रोजा रखते हैं या अफ्तारी करते हैं, क्या उनको वो ये जायज करते हैं या उनका स्वाब नहीं मिलेगा रमजान रोजा वगैरह? जनाब जनाब देखिए, आपने हुकूकुल इबाद के ज़िम्न के दो सवाल किए और इस लिहाज से मुझे बड़ी खुशी है कि आपके सवाल बिल्कुल हमारे आज के मौजू से डायरेक्टली रेलेवेंट मुताल्लिक़ हैं। अल्लाह ताला ने किसी इंसान पर भी कोई ऐसी ज़िम्मेदारी आयद नहीं की है कि जो उसके लिए अदा करनी नामुमकिन हो। अल्लाह ताला ने हमें अपना एक ख़ानदान दिया है, रिश्तेदार दिए हैं, कुछ रिश्तेदार वो हैं कि जो बहुत करीबी हैं, सगे हैं, कुछ ज़रा दूर के हैं। तो हमारी ज़िम्मेदारियाँ उनसे मुताल्लिक़ इसी तरह से जितना रिश्ता करीब का है उस लिहाज से है। अल अक़रब फ़ल अक़रब, जो जितना करीब है वो उतना ही अपने हुकूक के लिहाज से हमारे ज़्यादा करीब है, हमें उसकी ज़्यादा ज़िम्मेदारियों को अदा करने की तशवीश होनी चाहिए। ताहम ये बात आपकी बिल्कुल दुरुस्त है कि अगर हम किसी मोहल्ले में रहते हैं और हमें अपने हमसायों में नज़र आ रहा है कि हम तो सहरी अफ्तारी अच्छी तरह से कर रहे हैं, लेकिन दूसरे लोग हैं कि जो मजबूर हैं, जो महरूम हैं, तो हमें उनको भी अपने अल्लाह की दी हुई इनायात में शरीक करना चाहिए। इसमें कोई लाजिम या इख्तियारी की बात नहीं करनी चाहिए। ज़ाहिर है कि जैसे कि मैंने गुजारिश की, लाजिम तो असल में ज़कात अदा करनी है, लाजिम तो अपने घर वालों की ज़िम्मेदारियाँ पूरी करनी हैं, लेकिन ज़ाहिर है कि इंसान को लाजिम से भी आगे बढ़ना चाहिए, बेहतर मुसलमान होना चाहिए, एक मोहसिन होना चाहिए कि जो अल्लाह को पसंद है। तो इस लिहाज से हमें कोशिश करनी चाहिए कि अल्लाह ने हमको जो असबाब व वसाइल दिए हैं उसको हम बांटें और अपने हमसायों में, गरीब लोगों में भी उसको ज़्यादा से ज़्यादा हम डिस्ट्रीब्यूट करने की कोशिश करें। जहाँ तक बात है ज़ख़ीरा अंदोज़ी का, तो मैं आपसे गुजारिश करूं कि वो लोग के जो ज़ख़ीरा अंदोज़ी करके लोगों की रमज़ान मुबारक में मजबूरी से फ़ायदा उठाते हुए मुनाफा कमाते हैं, वो एक शदीद नाइंसाफ़ी का काम कर रहे हैं। अल्लाह ताला इसको सख्त नापसंद करता है और ज़ाहिर है कि ये वो चीज़ है कि जो किसी भी मुसलमान बंदा मोमिन को ज़ेब नहीं देती। आप यकीन जानिए कि हमारा इम्तिहान बंदों के बारे में एक बहुत बड़ा इम्तिहान ये होता है कि बाज़ औक़ात बंदे हमारे आगे मजबूर होते हैं और हम उनका इस्तेहसाल कर सकते हैं, हम उनको एक्सप्लॉइट कर सकते हैं। उस मौके पर अल्लाह से डरते हुए अगर हम उनके हुकूक को अदा करें और उनको एक्सप्लॉइट ना करें, तो यही असल में सही ईमान का तकाज़ा है। इस बहस में ना पड़े कि उनके रोज़े होंगे या नहीं होंगे। अल्लाह ताला से दुआ करनी चाहिए कि अल्लाह ताला तमाम मुसलमान बहन भाइयों को हिदायत दे और उनको सही रवैया इख्तियार करने की तौफीक दे। डॉक्टर साहब, लाइन पे एक और कॉलर हमारे साथ मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम। हेलो जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी हमसे बात कर रहे हैं डॉक्टर साहब से? आप कौन है, कहाँ से बात कर रहे हैं? जी मैं सऊदी अरब से बात कर रहा हूँ, नूर मोहम्मद। जी नूर मोहम्मद साहब, आप सवाल कीजिए। जी आप सवाल कीजिए, डॉक्टर साहब आपका सवाल सुन रहे हैं। जी सवाल ये है कि मेरे पास एक आदमी की जमीन है 4 कनाल। ठीक है जी सुन रहे हैं ना? जी जनाब जी। जनाब। एक आदमी की जमीन है 4 कनाल, उसने 1 लाख रुपए में मुझे दी है। ठीक है। जब वो 1 लाख रुपया वापस करेगा तो वो जमीन अपनी लेगा। ठीक है। इस सूरत में मुझे कुर्बानी करनी जायज है या नहीं है, ये पूछने में। ठीक है जी डॉक्टर साहब। यानी अगर आपको किसी ने अपनी ज़मीन दी है और आपने उनको 1 लाख रुपया दिया है जी, तो जाहिर है कि आप इस लिहाज से अभी मकरूज़ हैं और अगर आपने ये कर्ज़ अपनी वाकई ज़रूरत के लिए लिया है तो जाहिर है कि आप एक ऐसे इंसान हैं कि जिसको अपना कर्ज़ अदा करना है, तो आपको फिर अल्लाह की राह में
جو بقیہ ذمہ داریاں بنتی ہیں انفاق کی اس میں آپ کو چھوٹ ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ اللہ کی راہ میں خرچ کرنا، انفاق کرنا، قربانی کرنا، اس کا موقع تو اس وقت آئے گا نا کہ جب آپ کے پاس اپنا مال ہوگا۔ اگر آپ نے کسی دوسرے سے اپنی ضروریات کو پورا کرنے کے لیے مال لیا ہوا ہے تو پھر آپ کے اوپر اللہ کی راہ میں خرچ کرنے کی کوئی پابندی نہیں ہے۔ ڈاکٹر صاحب ایک اور کالر ہمارے منتظر ہیں۔ السلام علیکم۔ ہلو ہلو السلام علیکم۔ جی ہلو جی السلام علیکم۔ جی وعلیکم السلام، کون کہاں سے؟ جی ڈاکٹر صاحب سے سوال تھا میرا۔ میڈم پہلے آپ اپنے ٹی وی کی آواز کم کیجئے۔ اچھا، لیکن آپ کی آواز مجھے آ نہیں رہی ٹیلی فون پہ، ٹی وی پہ سننی پڑے گی؟ تھوڑا آپ قریب ہو جائیں۔ اچھا میں نے پوچھنا تھا کہ آج کل جو سیلاب آیا ہوا ہے اس سلسلے میں نے پوچھنا تھا کہ ویسے تو ہم لوگ اپنی زکوٰۃ ریگولرلی دیتے ہیں، کسی نہ کسی کو لگائی ہوئی ہوتی ہے، لیکن اب چونکہ یہ سیلاب آیا ہوا ہے اور آئی فیل کہ سب کو دینا چاہیے، تو جو ایکسٹرا دینا ہے اور آپ کی بجٹ جو ہے وہ الاؤ نہیں کرتا ہے، تو اس کے لیے کیا ہمیں چاہیے کہ جو ہم نے زیور اپنے لاکرز وغیرہ میں رکھے ہوئے ہیں ان کو بیچ کے دیں؟ کیا طریقہ کار کریں؟ کیونکہ ہر بندہ تو افورڈ نہیں کر سکتا کہ وہ زکوٰۃ کے علاوہ بھی اور پیسے دے سکے۔ ٹھیک ہے، ڈاکٹر صاحب سے بات کرتے ہیں اس وقت۔ دیکھیے یہ آپ کی بات بڑی صحیح ہے کہ آج کل خاص طور پر سیلاب کی اس موجودہ صورتحال کی وجہ سے ہم سبھی اس کشمکش سے دوچار ہیں کہ کچھ لوگوں کو تو ریگولرلی زکوٰۃ ہم دیتے ہیں، لیکن وہ ضرورت مند اپنی جگہ پر برقرار ہے ان کی ضرورت، لیکن اس کے علاوہ ہمارے بہت سے بہن بھائی ہیں کہ جو اب ضرورت کا شکار ہیں۔ اس معاملے میں اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہم کو تشویق دلائی گئی ہے، انکریج کیا گیا ہے، شوق دلایا گیا ہے کہ ہم زیادہ سے زیادہ خرچ کریں۔ آپ نے ایک بات کا ذکر کیا کہ آپ کے اندر یہ بھی خیال آ رہا ہے، جذبہ پیدا ہو رہا ہے کہ آپ اپنے زیورات کا ایک حصہ بیچ کے اللہ کی راہ میں خرچ کریں۔ آپ یقین جانیے کہ اگر آپ ایسا کریں گی تو اللہ تعالیٰ آپ کو بہت اجر، بہت ثواب دے گا، آپ کے اللہ کی نگاہوں میں آپ بہت زیادہ بڑھ جائیں گی۔ آپ جتنا بھی اللہ کی راہ میں خرچ کر سکتی ہیں کریں، یہ اللہ کی جانب آپ کی طرف سے ایک ایسی نیکی ہوگی کہ جو انشاءاللہ بہت بڑھ چڑھ کر آپ کو آخرت میں اجر کی صورت میں نظر آئے گی۔ ڈاکٹر صاحب ایک اور کالر ہمارے ساتھ لائن پہ موجود ہیں۔ السلام علیکم۔ ہلو السلام علیکم۔ ہلو شاید لائن میں کچھ پرابلم ہو گئی جس کی وجہ سے ہماری لائن جی میں ان کے سوال کے جواب میں یہ کہہ رہا تھا کہ ان کا جذبہ بڑا قابل تحسین ہے کہ وہ اس بات کے لیے بھی آمادہ ہو رہی ہیں کہ وہ زیورات جو آپ کو معلوم ہے کہ خواتین بہت زیادہ پسند کرتی ہیں، ان کے ایک حصے کو بیچ کر اپنے بہن بھائیوں کی مدد کی جائے۔ یقیناً اس وقت جس صورتحال سے ہم دوچار ہیں اس میں اللہ کی طرف سے ایک آزمائش ہے کہ ایک جانب ہمارے ضرورت مند بہن بھائی بہت بڑی تعداد میں موجود ہیں اور دوسری جانب ہم لوگ ہیں کہ جن کو اللہ تعالیٰ نے ایک نسبتاً آسودگی دی ہے، اس کی مہربانی ہے۔ تو اب یہی وہ امتحان ہے کہ جس میں ہمیں بڑھ چڑھ کر حصہ لینا ہے، اور جتنا بھی ہم اللہ کی راہ میں خرچ کرتے ہیں اچھے نیک نیتی کے جذبے کے ساتھ رمضان کے مہینے میں، ظاہر ہے کہ اتنا ہم اللہ کے ہاں اجر کے مستحق بنیں گے۔ بے شک ڈاکٹر صاحب۔ ڈاکٹر صاحب یہ بتائیں کہ کیا والدین اپنی اولاد کو کچھ بھی کہیں اولاد اس کے کرنے کی پابند ہے؟ دیکھیے والدین کے اولاد پر بہت حقوق ہیں، لیکن ایک بات قرآن مجید میں بھی بیان کر دی گئی اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی اس کو واضح کیا، اور وہ یہ ہے کہ لا طاعۃ لمخلوق فی معصیۃ الخالق، مخلوق کی اطاعت فرما برداری نہیں کی جائے گی اگر اس کے نتیجے میں اللہ کی، خالق کی نافرمانی لازم آتی ہے۔ یعنی والدین کے ساتھ حسن سلوک کیا جائے گا، ان کے ساتھ بہت اچھی طرح پیش آیا جائے گا، ان کی ضرورتوں کو پورا کیا جائے گا، لیکن اگر وہ کوئی ایسا کام کہتے ہیں، کوئی ایسا حکم دیتے ہیں